मारिया, तुम भी तो समझने की कोशिश करो। गाड़ी कारपोर्च में खड़ी करता वो फोन कान से लगाए हुए था। मेरी मीटिंग है कल। गाड़ी लॉक करता वो नेक्सी की जाने बढ़ा था, मगर कुछ याद आने पर वो रुका था। मैं अभी शादी के मूड में नहीं हूँ। अगर तुम्हें जल्दी है तो अपने लिए कोई और अच्छा हमसफर तलाश कर सकती हो। मारिया की बातों से आजिज़ आता वो संजीदगी से कहता, घर के दाखिली दरवाजे की सिमत बढ़ा था। तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रहा? नहीं करनी शादी। न जाने दूसरी जानिब से क्या जवाब मिला था कि वो एकदम से भड़क उठा था। हाय अल्लाह जी! बार बार पीछे मुड़कर देखती वो भागती हुई आई थी कि तभी सामने न देख पाती वो किसी से टकराई थी। जोरदार तसादम से उसका सर चकराया था, जैसे किसी चट्टान से टकरा गई हो। स्टॉप इट! जाजिम शाह, जो मारिया से फोन पर जरूरी बात कर रहा था कि ज़ैनब भागती हुई उससे टकराई थी, फोन जाजिम शाह के हाथ से गिरा था। इससे पहले कि वो भी गिरती वो उसे थाम गया, मगर अगले ही पल आंखें गुस्से से सुर्ख हुई थीं, जबकि ज़ैनब मुकाबिल की आवाज़ पहचान कर सांस रोक गई थी। ज़ैनब जाजिम शाह की फुप्पो की बेटी थी, गरीब यतीम जो माँ बाप के मरने के बाद उनके पास उनके रहमो करम पर थी, और मुकाबिल की आवाज़ पर वो आंखें सख्ती से बंद किए हुए थी। पागल हो गई हो क्या? ज़ैनब की लड़ती पलकें और थरथराते जिस्म को बगौर देखता उसे झटके से सीधा कर गया। जाजिम भाई, मैं वो खुद से वो लब कुचलने लगी थी। अब उसे क्या बताती कि उसके छोटे भाई ने उससे मोहब्बत का इजहार किया था, जिसे वो बचपन से पसंद करती थी, पर नहीं जानती थी कि किस्मत ऐसे उस पर मेहरबान होगी। उसे अभी तक अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। नुकसान कर दिया मेरा। उसे हिचकिचाते देखकर वो गुस्से से कहता, कलाई पकड़ता उसे दीवार से पिन कर गया। आह! दीवार से लगती कमर में दर्द की शदीद लहर उठी थी। दर्द और तकलीफ से वो आ भरती नम आंखों से उसे देखने लगी थी। जानती हो कितना महंगा फोन था, और उससे भी बढ़कर कितनी इंपॉर्टेंट कॉल थी मेरी। खौफ से लरसती ज़ैनब को घूर कर देखता वो गुस्से से गुर्राया था। सॉरी जाजिम भाई। सुर्ख नम आंखें उठाकर उसे देखती वो आयसगी से बोली थी। तुम्हारे सॉरी का अचार डालूं अब? गुस्से से कहता वो उसका कंधा दीवार से लगाता जोर दे गया था, और वहीं वो करीब से सिसकारी भरती आंखें बंद कर गई थी। गुलाबी आरिस पर गिरते आंसू देखकर जाजिम ने उसे यकदम छोड़ा था कि तभी नजर पीछे दीवार पर लगे खून पर पड़ी थी। बेसाख्ता वो उसे अपनी जानिब खींच गया। मुकाबिल के खींचने पर वो कटी डाल की तरह उसके सीने से लगी थी। दीवार पर लगी कील देखकर वो लब भींच गया था कि वो उसके शाने से थोड़ी नीचे शर्ट में सुराख से निकलता खून देखकर आंखें बंद कर गया। ब्लैक कलर की ड्रेस होने के बायस उसे पता न चल सका था खून से शर्ट गीली होने लगी थी। वो परेशान से उसे देखता खुद से दूर कर गया। मेरे साथ चलो, परेशानी से कहता वो कलाई पकड़ता उसे खींचकर अपने साथ एनेक्सी के सिम बढ़ा था। बैठो यहाँ। उसे लाउंज में बिठाता हुआ वो किचन से फर्स्ट एड बॉक्स लाया था। अपना बैग तो वो आज हॉस्पिटल ही छोड़ आया था। मैं खुद लगा लूंगी जाजिम भाई। ज़ैनब के पीछे बैठता वो उसका दुपट्टा साइड पर करता अभी जख्म देखने की कोशिश कर रहा था कि तभी मुकाबिल के सुर्ख उंगलियां टच होने पर वो करंट खाकर दूर हुई थी। बैठो, आराम से देखने दो मुझे। ज़ैनब के उठने पर वो गुस्से से कहता हाथ पकड़कर उसे जबरदस्ती बिठा गया। काफी गहरा लग गया। सर्जिकल सीजर से शर्ट कटिंग करता वो जख्म का मुआयना करता खुद से गोया हुआ था, और वही ज़ैनब ने आंखें सख्ती से बंद की थी। पागलों की तरह क्यों भाग रही थी? कौन पीछे लगा हुआ था? लोहे की कील थी जो काफी गहराई से अंदर गई थी। ऐसे में जख्म पर एंटीसिपमेंट लगाना जरूरी था, वरना जख्म खराब होने के खदशात ज्यादा थे। बोलो, क्यों भाग रही थी? कॉटन पर स्पिरिट लगाता वो उसे बातों में लगाने की कोशिश कर रहा था। वो मेरी सनी से लड़ाई। सिनान भाई बोलो, बड़ा हूं तुमसे। दर्द से हिचकी भरती वो मनमनाई थी कि तभी वो उसे टोक गया। जी सिनान भाई। नम आंखों को बंद करती वो फौरन से बोली थी। मुकाबिल का खौफ था कि वो दर्द बर्दाश्त करने की कोशिश में अपने लबों को दांतों तले दबाए जख्मी कर चुकी थी। आह! जाजिम। मौका देखते जाजिम शाह ने कॉटन उसके जख्म पर रखी थी कि तभी वो दर्द से करलाती रोने लगी थी। श्श, बस हो गया। ज़ैनब के चिल्लाने पर वो इतना परेशान नहीं हुआ था कि उसके नाम लेकर चिल्लाने पर उसके हाथ पैर फूले थे, और वो बेसाख्ता उसके लबों पर हाथ जमा था, कान में सरगोशी नुमा बोला था। बहुत दर्द हो रहा है। नम लहजे में कहती वो बच्चों की तरह रोने लगी थी। पहले हथेली पर नमी महसूस हुई थी कि तभी उसके रुखसार पर गिरते मोटे मोटे आंसू अब उसके हाथ पर गिरे थे। थोड़ा सा होगा बस, अभी दवा लगा दूंगा, चिल्लाना नहीं। न जाने क्यों वो उसे रोते देखकर नर्म पड़ा था।
ورنہ تو وہ اپنے کسی پیشنٹ کو واویلا مچانے پر بیچ میں ہی چھوڑ دیتا تھا اور پھر اس کے بعد اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر سنبھالتے تھے۔ ہاتھ ہٹا رہا ہوں، اب میرا نام مت لینا ورنہ بہت ظالمانہ طریقے سے پٹی کروں گا۔ زینب کے کان میں غراتا ہوا وہ اسے دیکھنے لگا۔ جو خوف سے اسے دیکھتی اسبات میں سر ہلا گئی۔ آواز نہ آئے اب، اسے وارن کرتا وہ ہاتھ ہٹا گیا تھا کہ تبھی ہتھیلی پر خون دیکھ کر وہ آنکھیں چھوٹی کرتا اسے دیکھ گیا تھا۔ اب یہ دانت نہ رکھنا ان پر۔ زینب کی ٹھوڑی پکڑتا ہوا وہ اس کا چہرہ سامنے کرتا گلابی لبوں پر خون کی بوندیں دیکھ کر غصے سے اسے گھور کر دیکھنا روک گیا تھا۔ چلو دفع ہو جاؤ اب۔ اچھے سے پٹی کرتا ہوا وہ ہینڈ واش کرنے کے لیے اٹھا تھا کہ تبھی زینب کو خاموشی سے آنسو پیتے دیکھ کر بولا تھا، رکو۔ مقابل کا حکم دینا تھا کہ وہ بھاگ کر جانے لگی تھی مگر وہ روک گیا۔ یہ پین کلرز لے لو اور ہلدی والا دودھ لے لینا رات میں۔ ہینڈ واش کرنے کے بعد اسے دوا دیتا وہ دودھ پینے کی تلقین کر گیا تھا۔ خاموشی سے دوا لے کر وہ بغیر اسے دیکھے چلی گئی تھی اور وہیں جازم شاہ کی جانچتی نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ ایسا بھی کیا ہوا تھا؟ بالوں میں ہاتھ ڈالتا وہ سوچتا ہوا اس کے پیچھے نکلا تھا مگر زینب کے بھاگنے کی رفتار دیکھتا وہ گردن جھٹکتا اندر داخل ہوا تھا۔ وہ جو سیدھا سیڑھیاں چڑھ گئی تھی اسے جاتے دیکھ کر وہ مسز شاہ کے کمرے کی سمت بڑھا تھا۔ دروازے پہ ناک کرتا وہ اندر داخل ہوا۔ مسز شاہ اسے دیکھتے مسکرائی تھی۔ آخر کو ان کا بڑا بیٹا تھا۔ آ جاؤ شاہ، وہ اپنی کتاب بند کر کے ایک طرف رکھتی اسے پکارتے مسکرائیں۔ مما، رضی اماں بتا رہی تھیں آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں، کیا ہوا ہے آپ کو؟ وہ مسز شاہ کے ماتھے پہ ہاتھ رکھے پوچھ رہا تھا۔ ارے رضیہ کو تو ایسے ہی بس الہام ہوتے رہتے ہیں، ان کی باتوں کو سیریس مت لیا کرو۔ وہ اس کا گال پیار سے تھپتھپاتے بولی، مما پلیز اپنا خیال رکھا کریں یار، مجھے آپ کو لے کر ٹینشن ہوتی ہے۔ وہ اپنی ماں کا ہاتھ چومتے پیار سے بولا۔ یہی پیار اور کیئر وہ سنان سے بھی چاہتی تھی، لیکن وہ صدا کا جو شیلا اور اپنی من مرضی کرنے والا موڈی شاہ تھا۔ احساس ذمہ داری ابھی تک اس میں آیا ہی نہیں تھا اور مسز شاہ کے بقول وہ بھی سمجھداری کے الف بے کو بھی نہیں سمجھ پایا تھا۔ وہ کافی دیر مسز شاہ کے پاس بیٹھا رہا۔ رات گئی وہ اٹھا تھا اور کمرے میں آتا شاور لینے لگا۔ شاور لے کر نکلا تو دھیان سارا پھر سے زینب کی طرف چلا گیا۔ پتہ نہیں جلی نے میڈیسن لی بھی ہوں گی یا نہیں۔ وہ اپنے بال سکھاتا انٹرکام پہ ملازمت سے اپنے لیے کافی اور زینب کے لیے ہلدی والا دودھ بنانے کو بولتا اب اپنا لیپ ٹاپ اٹھا دے بستر پہ آیا۔ کچھ ای میلز تھے جنہیں چیک کرنا تھا۔ موبائل کا تو آج اچھا خاصا نقصان کر چکا تھا، اب کل ہی نیا موبائل لینے کا ارادہ رکھتا تھا۔ تھوڑی دیر میں ملازمہ کافی لیے اس کے روم تک آئی۔ اسے کافی رکھنے کا بولتے ہلدی کا دودھ زینب کو پلا کے آنے کا بولا، اور ہاں اگر نہ پیا تو مجھے بتانا، پھر میں اپنے طریقے سے پلاؤں گا۔ وہ ملازمہ رانی کو بولتا واپس لیپ ٹاپ پہ جھک گیا۔ جی بھائی۔ وہ ڈرتی ہوئی فوراً باہر نکلی۔ اب اس کا رخ زینب کے کمرے کی جانب تھا جو بستر پہ اوندھے منہ لیٹی رو رہی تھی۔ کیا ہوا ہے زینی بی بی، آپ ٹھیک ہے نا؟ رانی اس کے لیے پریشان ہوئی تھی۔ مجھے درد ہو رہا ہے رانی، ابھی تک آرام نہیں آیا۔ وہ بچوں کی طرح روتی بولی۔ ہائے میں مر جاواں، کدھر درد ہو رہا ہے میری زینی بی بی کو؟ رانی تو جیسے تڑپ بھی گئی۔ یہ یہاں، پتہ ہے سیدھی کیل اندر گھس گئی تھی، مجھے بہت درد ہوا۔ وہ کپڑے چینج کر چکی تھی اس لیے اس کا زخم دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ رانی الجھی تھی۔ کیسے لگ گئی زینی بی بی؟ وہ اب بھی دکھی تھی۔ بس دیوار کے ساتھ لگی تھی، وہ میرے یہاں کندھے پہ، وہ ہچکی بھرتے بولی۔ تبھی جازم بھائی نے آپ کے لیے ہلدی والا دودھ لانے کو کہا، چلے جلدی سے پی لیں تاکہ آرام آ جائے۔ دوائی دی جازم بھائی نے آپ کو؟ جب گھر میں ڈاکٹر ہو تو پھر باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں نا۔ رانی مسکرائی جبکہ زینی نے اسے ہلدی والا دودھ کا گلاس تھام لیا۔ اسے پیئیں گی تو آرام آ جائے گا نا؟ وہ درد سے دوہری ہو رہی تھی، پتہ نہیں کیوں لیکن اسے بہت شدید درد ہو رہا تھا۔ ہاں جی انشاءاللہ آ جائے گا۔ وہ رانی کی یقین دلانے پہ جھٹ سے گلاس منہ کو لگاتی ایک ہی گھونٹ میں سارا پی گئی۔ اچھا آپ آرام کریں، کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے بتائے گا۔ وہ اس پہ کمفرٹر اڑھاتی اٹھی تھی جبکہ میڈیسن لینا وہ بھول گئی تھی۔ رانی کے جانے کے بعد وہ 1 گھنٹے تک کروٹیں بدلتی رہی اور بہت مشکل سے اس کی آنکھ لگی کہ رات کے نہ جانے کس پہر اسے پھر سے درد چھڑ گئی۔ وہ اٹھ کے بیٹھ گئی۔ ایک بار پھر وہ تڑپنے لگی، اسے آرام نہیں آ رہا تھا۔ وال کلاک پہ وقت دیکھا تو رات کے 12 بج رہے تھے۔ یا اللہ، اس وقت کہاں جاؤں؟ اس وقت تو سب سو رہے ہوں گے۔ وہ درد سے دوہرے ہوتے اٹھی تھی، اس کو یوں لگ رہا تھا اس کا کندھا اتر جائے گا۔ بہت مجبور ہو کے وہ جازم شاہ کے کمرے کی جانب بڑھی۔
दरवाजे पे धीरे से दस्तक देते वो रो दी। 1 बार 2 बार, लेकिन दरवाजा न खुला। वो रूहान से होती दरवाजा देखती पलटने लगी कि दरवाजा खुल गया। ज़ैनब। इस वक्त वो अपनी आंखें रगड़ता उसकी जानिब देखते हैरत ज़दा हुआ। जाजिम भाई, दर्द से मेरी जान निकल रही है, प्लीज मुझे कोई पेन किलर दे दे या नींद की गोली दे दे, वरना मैं मर जाऊंगी। वो शिद्दत दर्द से अपने लब काटते उसकी नींद भग से उड़ा गए। तुम जाओ रूम में, मैं मेडिसिन लेके आता हूँ। वो उसे भेजता, खुद उसके लिए फौरन पेन किलर लेता उसके कमरे की जाने बढ़ा। दस्तक देकर वो अंदर दाखिल हुआ। इस मंजर को किसी ने अपनी 2 आंखों से देखा। उन 2 आंखों में बेयकीनी थी। तुम्हारा जख्म खराब तो नहीं? उसे पेन किलर देते हुए एहतियातन पूछ रहा था। मुझे नहीं पता। वो पेन किलर निगलती गहरा सांस भरते बोली। पानी वगैरह तो नहीं लगाया? उसके इस्तफसार करने पे वो फौरन आंसू पोंछते सर नफी में हिला गई। रात को मेडिसिन लिए बगैर सो गई थी। वो टेबल के पास रखी मेडिसिन देखता अफसोस से सर नफी में झटक गया, तो वो नीचे वाला होंठ बाहर निकाले हिचकी भर गई। चलो लेट जाओ, आराम आ जाएगा थोड़ी देर में। रात को ले लेती मेडिसिन तो ये सब न होता। वो उसके लेटते ही उस पर कंफर्टर उड़ा गया। वो उसकी इतनी केयर क्यों कर रहा था नहीं जानता था, न समझ पा रहा था, पर उसे ज़ैनब की तकलीफ से दर्द हो रहा था। वो आंखें नीचे लेटी थी, जबकि दर्द की टेसें अभी भी उससे उठ रही थीं। वो वहीं उसके पास चेयर घसीट के बैठ गया। न जाने क्यों उसके फिक्र में घुल रहा था। उसने धीरे से आंखें खोली तो जाजिम को पास बैठे देखकर दिल थोड़ा हौसला हुआ। सो जाओ, मैं यहीं हूँ। वो बिल्कुल पेशेवराना डॉक्टर्स की तरह उससे बात कर रहा था, लेकिन वो अपने किसी पेशेंट के लिए इस कदर पॉजेसिव नहीं होता था। क्या ज़ैनब उसके लिए सिर्फ एक पेशेंट थी? ये सवाल वो खुद से कोई 10 बार कर चुका था और हर बार जवाब में खामोशी मिल रही थी। कुछ ही देर में उसकी मध्यम सांसों को सुनता वो उसके सोने का यकीन करता, उसके कमरे की लाइट ऑफ करता बाहर निकला और दरवाजा बंद कर गया। अब उसका रुख अपने कमरे की जानिब था, जबकि 2 काली आंखें यह मंजर देखती आंखों में नफरत लिए ज़ैनब के रूम की जानिब बढ़े। दरवाजे का लॉक घुमाया तो सामने ही ज़ैनब सोती दिखाई दी। वो 2 आंखें वापस पलट गईं। रानी, ज़ैनी कहाँ है? नाश्ते के लिए क्यों नहीं आई? मिसेस शाह ने रानी को नाश्ता सर्व करते टोकते पूछा। जी उनको ना चोट लगी है, तो वो भी जागी नहीं। मैं जाके देखती हूँ। रानी फौरन ज़ैनी के कमरे के जाने बढ़े। चोट लगी है? कैसे लगी? मुझे क्यों नहीं पता चला? वो अजहद परेशान हुई थी। अभी वो उठती कि ज़ैनी आती दिखाई दी। क्या हुआ मेरी जान, आप ठीक है? मिसेस शाह ने बहुत मोहब्बत से उसे पूछा। जी ममानी जान, मैं ठीक हूँ। वो जबरदस्ती मुस्कुराई। क्या बताती क्या हुआ था उसके साथ? भले उसे जाजिम की वजह से चोट आई थी, लेकिन उसने जानबूझ के नहीं किया था, और फिर मरहम भी तो लगाया था, तो शिकायत लगाने वाली बात ही नहीं थी। बुखार है क्या? वो उसका माथा छूते बोली। जाजिम बेटा, आप चेक करें इसे। वो अपने डॉक्टर बेटे से मुखातिब हुई कि उसकी पल सिनान सीढ़ियां उतरता नीचे आता दिखाई दिया। कुछ तो था उसकी आंखों में जिसने एक पल को ज़ैनब को साकत कर दिया। कोई बात नहीं मम्मा, मैं चेक कर लेता हूँ, आप प्लीज सुकून से नाश्ता करें। वो मिसेस शाह को बेचैन सा देखकर उन्हें मुतमईन करने लगा। ज़ैनब नाश्ता करो तुम भी, और मेडिसिन लो, मैं बैंडेज जाते हुए चेंज कर दूंगा। वो नाश्ते के दौरान ही बोला। बैंडेज? क्या कहीं कोई चोट आई है? मिसेस शाह परेशान हुई तो ज़ैनब का सर मजीद झुक गया। मम्मा, मैं कर दूंगा बैंडेज, प्लीज आप टेंशन न लें। जाजिम ने फिर से टोका तो वो चुप से हो गई, जबकि चेहरे पे परेशानी वाज़िया थी। दूसरी तरफ से नान ज़ैनब को अजीब सी नजरों से देख रहा था, जैसे नजरों के रास्ते निकल जाएगा। बिल्कुल खामोशी से नाश्ता करता वो एक उचटते निगाह ज़ैनब पे डाल लेता। सिनान बेटा, आप नाश्ता क्यों नहीं ठीक से कर रहे? मिसेस शाह का ध्यान सब तरफ था। मम्मा, जितना दिल करेगा उतना ही करूंगा, वो थोड़ा उखड़े लहजे में बोला, जबकि उसका अंदाज जाजिम देखता एक पल को ठटका, लेकिन अगले लम्हे वापस नाश्ते पे झुक गया। नाश्ता मुकम्मल करके रूम में आओ। वो उठते हुए ज़ैनब को हिदायत देता अपने कमरे की जानिब बढ़ गया, जबकि ज़ैनब मुसलसल परेशानी से सिनान की तरफ देख रही थी। मिसेस शाह भी किसी फोन कॉल पे उठ गई। सनी, वो उसे पुकार गई जो उसे अब देख भी नहीं रहा था। सनी, अब भी नाराज है मुझसे? वो कल वाली बात पे अब भी सोच रही थी, जबकि वो उसे मुकम्मल इग्नोर किए हुए था। सनी, उसने फिर से पुकारा, लेकिन वो गुस्से से उठ गया। तुम्हें क्या मौत पड़ी है जो भाई से इलाज करवा रही हो? उसको खतरनाक तेवर लिए देखता पूछा। कल ही तो उनकी पेज मोहब्बत का इजहार हुआ था, और आज जैसे लग रहा था सब बर्बाद हो रहा है। मुझे चोट आई है, वो मिनमिनाई। रात को भी भाई तुम्हारे रूम में आए थे? वो टेबल पे दोनों हाथ जमाए थोड़ा सख्ती से बोला।
जाजिम भाई ने मुझे मेडिसिन, बकवास बंद करो, आधी रात को वो मेडिसिन देने आए थे तुम्हें? वो उससे टोक गया तो ज़ैनब सहम गई। आइंदा मुझसे दूर रहना तुम। वो जाते जाते पलट के उसे वार्न करना नहीं भूला। आप गलत समझ रहे हैं सनी, ऐसी कोई बात नहीं, वो वाकई मेरी मदद। वो उसका रास्ता रोक गई। शट अप ज़ैनी एंड गेट आउट ऑफ माई वे राइट नाउ। वो शदीद गुस्से में लग रहा था। एक तरफ कल सनी ने उसको बताया कि वो उसे पसंद करता है और आज वो उसके भाई के इर्द गिर्द घूमती दिखाई दे रही थी। मतलब रात से उसे यही लग रहा था जैसे ज़ैनब दोनों भाइयों के साथ खेल खेल रही है। सनी आप ऐसे तो रास्ते से हटो, वरना धक्का दिया तो कहीं और चोट लग जानी है, फिर भाई को मजीद तुम्हारा इलाज करना पड़ जाएगा। वो उस पे तंज के तीर बरसाता एक तरफ होके बाहर निकल गया, जबकि ज़ैनी की आंखों में ढेरों आंसू भर गए। वो जाजिम के कमरे की जानिब जाने के बजाय अपने कमरे की तरफ भाग गई। जाजिम कब से उसका वेट कर रहा था, उसे हॉस्पिटल से देर हो रही थी। वो अपना सर्जिकल सामान लेकर ज़ैनब के रूम की तरफ बढ़ा। उसकी बैंडेज लाजमी चेंज करनी थी। दस्तक देता वो अंदर दाखिल हुआ तो वो बिस्तर पे बैठी आंसू बहा रही थी। मैं कब से तुम्हारा वेट कर रहा हूँ और तुम यहाँ बैठी हो। मुझे हॉस्पिटल से देर हो रही है और तुम, तो फिर आप जाए ना, यहाँ क्यों आ गए? वो भी आज बदतमीजी के मूड में लगी। जाजिम ने उसकी बदतमीजी पे एक नजर से देखा और उसके करीब जा खड़ा हुआ। मुझे शौक नहीं तुम्हारे पास आने का, मेरी वजह से तुम्हें चोट लगी है, जब तक ठीक नहीं हो जाती मुझे ही देखना पड़ेगा। सीधी होके बैठो, बैंडेज चेंज कर दो। वो अपना सामान निकालता इंतहाई संजीदगी से बोला, मुझे आपसे बैंडेज नहीं करवानी, आप जाएं। वो रोते हुए निरूठे अंदाज में बोली, ज़ैनब तुम जानती हो मुझे बदतमीजी पसंद नहीं, इसलिए मेरे साथ तमीज के दायरे में रहकर बात किया करो। वो उसे अपने अजले गुस्से से अब पेश आने लगा। रात तक जो नरमी लहजे में दर आई थी अब मफकूद होने लगी। वो उसकी फ्रॉक पे लगी बैग पे जिप को देखता नीचे सरका गया। ज़ैनब का दिल उछल के हालत में आया। उसे एक पल में उसके साफ बरहना कमर का कुछ हिस्सा देखते जाजिम का दिल भी पूरी रफ्तार से धड़का था। लेकिन अगले पल वो प्रोफेशनल अंदाज में उसके बैंडेज को चेंज कर रहा था और सारा ध्यान उसी तरफ था। अब उसने एंटीसेप्टिक लगाई तो वो करा ही। हॉस्पिटल जाती ना तो सीधा इंजेक्शन लगना था और स्टिचेस अलग। ये तो मैंने तुम्हें बचा लिया। वह उसे बातों में उलझा रहा था ताकि उसे दर्द ना हो। मुझे फिर से पेन होने लगा है, वो मिनमिनाए। जख्म ठीक है, ज्यादा नहीं बिगड़ा, मुझे बस यही चेक करना था। मैं अगेन बैंडेज कर देता हूँ। वो फिक्रमंदी से बोला तो वो आंसू पोंछते फिर से अपने लब काटने लगी। उसके गुलाबी लब अब लाल सुर्ख हो रहे थे कि एकदम जाजिब की निगाह उसके होंठों पर जा ठहरी। तुम्हें कल भी मना किया था यह हरकत करने से। वो खफकी से उसका रुख अपनी जाने मोड़ता भड़का। खुद हो रहा है। वो बच्चों की तरह मनमनाए। ज़ैनब अभी सिर्फ 20 साल की थी जबकि जाजिम पूरे 28 साल का था। सिनान उससे 3 साल छोटा था और वो सिनान को बिल्कुल बच्चों की तरह ट्रीट किया करता था। बस थोड़ा सा दर्द होगा, लेकिन यह हरकत मत करो ज़ैनब। वो हमेशा उसका पूरा नाम लिया करता था। उसके लबों को दांतों से आज़ाद करवाते वो फिर से उसका रुख दूसरी जाने मुड़ गया और अब बहुत एहतियात से बैंडेज करने लगा। वो अपनी आंखें बंद किए बेडशीट को मुट्ठियों में दबोचे हुए थी। दर्द एक बार फिर से छिड़ गया था। वो उसकी मुकम्मल बैंडेज कर चुका था कि तभी दरवाज़ा खुला और सिनान अंदर दाखिल हुआ। जाजिम ने 1 मिनट की देरी किए बिना ज़ैनब की फ्रॉक की जिप ऊपर कर दी। वो नहीं चाहता था कि किसी भी गैर की निगाह उसके जिस्म पे पड़े, जबकि वो ये भूल रहा था कि वो खुद भी गैर ही था। पर वो गलत नीयत से थोड़ी ना उसे टच कर रहा था। वो डॉक्टर था और डॉक्टर होने के नाते उसे ये सब करना ही था। उसका यूं बेधड़क ज़ैनब के रूम में आना जाजिम को सख्त नागवार गुजरा था। कहाँ चोट लगी है तुम्हें? अचानक से सिनान के लहजे में बेशुमार हमदर्दी और नरमी उमड़ आई। जाजिम ने एक निगाह से देखा और अपना सर्जिकल का सारा सामान वापस बैग में रखने लगा। यहाँ कंधे पे वो आंखों में नमी लिए बोली। सनी की वापस पहले जैसी नरमी देखते ज़ैनब के अंदर सुकून सा उतरा था। क्या ज्यादा चोट लगी है? मैं देखूं? वो बेइंतहा मोहब्बत से पूछ रहा था। तुम क्या करोगे देख के? अचानक से जाजिम ने मुदाखलत की तो वो उसकी जाने मतवज्जह हुआ। क्या भाई ज्यादा चोट आई है इसे? अब की बार वो जाजिम की तरफ मुड़ गया। नहीं, अब बेहतर है, बैंडेज कर दी है, मेडिसिन दे देता हूँ, अब फिक्र नहीं करो तुम। यूनिवर्सिटी नहीं गए तुम? वो ज़ैनब के बाथरूम में बिला झिझक घुसता अपने हैंड वॉश करते बाहर आता सिनान से रस्मी अंदाज से बात कर रहा था। जी बस जा रहा था। मुझे रानी ने बताया कि ज़ैनी को बहुत सख्त चोट आई है, रात भर रोती रही है। फिर आपने ही उसे दवाई दी तो बस फिक्र से वापस चला आया। अब तो नहीं हो रही ज़ैनी दर्द? वो वापस उसकी तरफ मुड़ा तो वो रोते हुए अपने आंसू पोंछती सरनफी में हिला गई, जबकि जाजिम
उस नौटंकी को देखता रह गया जो कुछ देर पहले दर्द का राग लाफे जा रही थी और अब कितने मजे से सर नफी में हिला रही थी। सिनान के नंबर पे कॉल आने लगी तो वो नंबर देखकर लब भींच गया। सब बातें एक तरफ, लेकिन जाजिम का उसके पास होना सिनान को उलझा रहा था। अच्छा मैं चलता हूँ, वापस आके बात होगी, बाय। वो उसकी गाल पे प्यार से हाथ फेरता बाहर निकलता चला गया। उसकी यह हरकत जाजिम को सख्त चुभी थी, जबकि उसके जाने पे ज़ैनब उदास से हुई। जाजिम ने उसके करीब जाते उसका गाल देखा जहां पे वो हाथ रखता गया था। छूने क्यों दिया उसे? जाजिम के अचानक पूछे गए सवाल पे वो यकटक उसे देखते चले गए। कुछ पूछ रहा हूं मैं, क्यों छुआ उसने तुम्हें? अब की बार लहजा सख्त था। वो, मुझे नहीं पता। वो घबरा रही थी। तुम्हें क्या पता है? सिर्फ रोना धोना। जाजिम की बात पे वो फिर रोने की तैयारी पकड़ने लगी। मेरी बात गौर से सुनो तुम ज़ैनब शाह, आज के बाद तुम्हें किसी ने छुआ तो तुम्हारे जिस्म का वो हिस्सा काट दूंगा मैं। वो जरहाना तेवर लिए बोला था, जबकि उसकी बात पे ज़ैनब का सांस हलक में अटका। जाजिम ने उसके और अपने बीच फासला रखते ये बात कही थी। इतना तो पता होना चाहिए तुम्हें कि ना महरम को ना खुद को दिखाते हैं ना छूने देते हैं। और तुम, आपने भी तो मुझे देखा और छुआ। आप भी तो ना महरम है ना जाजिम भाई? उसकी अचानक कही बात पे एक पल को जाजिम बुरी तरह हिल के रह गया। मुझे किसी और के साथ कंपेयर मत करो तुम। और मैंने मजबूरी में तुम्हें छुआ, क्योंकि बिना छुए बैंडेज नहीं हो सकती थी। और अल्लाह गवाह है, मैंने गलत नीयत से न देखा कभी और न छुआ है। डॉक्टर हूं, ये तो समझती हो ना। आइंदा बहस मत करना, जितना कहा है उतना ही किया करो। ये लो मेडिसिन और फौरन खाओ, दर्द को आराम कब आएगा? वो फिर से मनमनाए। सिनान को बुला लेता हूँ, वो तंजन बोला। उसे देख के तो सारे दर्द भाग जाएंगे, जैसे थोड़ी देर पहले भाग गया था। वो चाह के भी अपना अंदाज सख्त होने से न रुक पाया। एक अजीब सी जलन और खोलन थी जिस अपने भाई को भी वो ज़ैनब के करीब भटकने न देता। ऐसी तो कोई बात नहीं जाजिम भाई, वो सर झुकाए धीरे से बोली। जाजिम ने सर झटका और बाहर निकलने लगा। मैं अब तुम्हें सिनान के करीब ना देखूं। वो लड़का है और तुम लड़की। अपने लिमिट्स को समझो और दरवाजे पे दस्तक दे के आने की आदत डालो से। वो जाते जाते फिर से कोई ना कोई बात पकड़ ही गया। ज़ैनब ने फौरन इस बात में सर हिलाया। उसके निकलते गहरा सांस भरा। उफ, अब तो सनी नाराज हो जाएंगे। कल ही तो उन्होंने अपनी पसंदीदगी का इजहार किया। वो पुरसोच अंदाज में वहीं बैठे बैठे गुम हो गई। इस बात से अनजान आने वाले वक्त में यही पसंदीदगी उसकी कितनी बड़ी आजमाइश लेने वाली थी। वो जैसे ही हॉस्पिटल पहुंचा, मारिया उसकी कैबिन की जाने बढ़ी। जाजिम, कब से वेट कर रही हूँ तुम्हारा, और तुम आज इतना लेट आए हो। वो अपनी चीजें टेबल पे रखता उसकी जानिब सरसरी निगाह डालता अपनी सीट पे बैठा और इंटरकॉम पे नर्स को अंदर बुलाया। यस सर, मुझे आज की वार्ड नंबर 7 के मरीजों की सारी रिपोर्ट्स अभी चाहिए और डॉक्टर अली को मेरे कैबिन में भेजें। वो संजीदगी से कहता वापस अपने लैपटॉप पर झुकता उसे ऑन करने लगा। नर्स फौरन सर हिलाती बाहर निकल गई। जाजिम, तुम मुझे इग्नोर कैसे कर सकते हो? मारिया को उसके अंदाज पे दुख हो रहा था। मारिया, मैं इस वक्त बहुत बिजी हूँ, प्लीज बाद में बात करें। वो बिना उसकी तरफ देखे नॉर्मल अंदाज में बात कर रहा था। जाजिम, मुझे जरूरी बात करनी है हमारे बारे में, प्लीज सुन लो। बाबा ने एक रिश्ता देखा है और तुम्हारे बाबा क्या चाहते हैं कि तुम वहां शादी कर लो। वो अब की बार अपनी ग्लासेस पहनते बोला, जो वो बहुत कम यूज करता था। हालांकि वो हमेशा पहनते मुकाबिल की जान लबों पे लाने का फन रखता था। मुझे तो तुमसे शादी करनी है ना, हमारी कमिटमेंट हुई है तो। वो आईब्रोज रेज कर गया। 3 साल वेट कर सकती हूँ? उसकी बात पे मारिया भी यकीनी से उसे देखे गए। 3 साल? यू नो, ये नामुमकिन है। बाबा का बस चले तो वो 1 माह के अंदर अंदर मेरी शादी कर दे। तो अच्छी बात है, कर लो। वो नाक से मक्खी उड़ाते बोला। तो मारिया की आंखों से आंसू बह निकले। तो क्या तुम मेरे साथ सीरियस नहीं थे? क्या तुम नहीं चाहते मुझे? वो रोहानसी होते बोली। देखो मारिया, मेरे लिए मेरी लाइफ बिल्कुल सीधी है। प्रैक्टिकल बंदा हूँ। मोहब्बत से मेरा लेना देना क्या। जब भी शादी करूंगा बिना अनाउंसमेंट के करूंगा, बिना लव के। प्रैक्टिकली देखा जाए तो मोहब्बत शादी के बाद अच्छी लगती है। अगर तुम वेट कर सकती हो तो कर लो। 3 साल तक तो बिल्कुल शादी का इरादा नहीं मेरा। उसके बाद जब भी इरादा किया तब। थैंक यू सो मच मिस्टर जाजिम शाह, आप अपनी ये अनायत अपने पास रखें। वो गुस्से से हर लफ्ज़ चबाती खड़ी हुई। मैं ही पागल थी जो तुम्हें पसंद करने लगी। तुम इंसान नहीं, रोबोट हो, जैसे किसी की फीलिंग्स का कोई एहसास नहीं। वो दुखी हुई थी। मेरी दुआ है जाजिम कि तुम्हें भी किसी से मोहब्बत हो जाए और तुम्हें वो दर्द दे, वैसे ही जैसे आज तुम मुझे दे रहे हो।
तब तुम्हें एहसास होगा मेरी तकलीफ का। वो हिचकी भरते अपनी कहती वहां रुकी नहीं चली गई। जबकि जाजिम गहरी सोच में डूबा, अचानक उसका सारा ध्यान ज़ैनब पे चला गया। वो सीट की पुश्त के साथ टेक लगाए गहरा सांस भर गया। मोहब्बत कुछ नहीं होती, जस्ट रबिश। और मैं ये ज़ैनब को क्यों सोचने लगा? वो तो बच्ची है, लेकिन मारिया की मोहब्बत की बात पे मेरे जहन में उसका ख्याल क्यों आया? वो उलझा था इस तब्दीली पे, जबकि अभी वो अपने एहसास को समझ नहीं पा रहा था जो उसे बहुत ख्वार करने वाले थे। सिनान को कुछ ही दिनों में एहसास हो गया कि ज़ैनब और उसके भाई के बीच कुछ चल रहा है। वो दिल बर्दाश्ता होता अपने दोस्त के साथ क्लब आया हुआ था। क्या पागल हो गया है? और कितना पीना है? सिनान का तीसरा गिलास था और अब वो नशे में धुत था। उसके दिमाग से ये निकल ही नहीं रहा था कि उसका भाई भी ज़ैनब में इंटरेस्ट ले रहा है। दिल बार बार यही कहता, वो उसकी है, बचपन से उसकी है। उसी के साथ वक्त गुजारती थी, हंसती बोलती थी, अपना दुख सुख बांटती थी। और जब पसंदीदगी मोहब्बत में बदलने लगी तो सिनान ने इजहार करने में देर नहीं लगाई। और वो भी तो कितना खुश हुई थी। कुछ दिन पहले के गुजरे लम्हात को याद करता फिर से हराम मशरूब को अपने अंदर उतारता चला गया। राहील ने फ़ोन पे अपना प्लान फिक्स किया और जल्द ही वो सिनान को ट्रैप करके बहुत बड़ा गेम खेलने वाला था। कहाँ जा रहे हो? वो अचानक उठा तो लड़खड़ा गया। राहील ने उसे संभाला। घर। और कहाँ जाना है? और पूछूंगा जाके, क्यों कर रही है ये सब? एक तरफ मुझसे पसंदीदगी पे खुश होती है तो दूसरी तरफ भाई के करीब जा रही है। किससे बेवकूफ बना रही है, मुझे या भाई को? छोड़ूंगा तो नहीं। वो बोलते बोलते फिर लड़खड़ाया कि उसी पल एक लड़की वहां एंटर हुई। राहील ने उसे इशारा किया तो वो लड़खड़ाते सिनान को लिए वहां से क्लब के अंदर होटल में दाखिल हुई और राहील की तरफ से बुक किया रूम उसने अनलॉक करते सिनान को अंदर करते खुद भी अंदर दाखिल हो गई और कमरे का दरवाजा लॉक कर दिया। उस बंद कमरे में जो खेल खेला जाना था, सिनान होश में होता तो खुद को बचा लेता, लेकिन वो अपने ही एक दोस्त की साजिश का हिस्सा बनता अपना आप सब बर्बाद कर गया। वो हराम मशरूब को पहली बार अपने अंदर उतार के जो गलती कर चुका था, उसके बाद जो गुनाह वो करने वाला था, उसका कोई कफारा न था। मम्मा, क्या हुआ? इतनी रात गई यहाँ लाउंज में क्यों बैठी हैं? आज वो काफी देर से घर आया था। आज एक रोड एक्सीडेंट की वजह से पूरे हॉस्पिटल में इमरजेंसी नाफिज हुई थी। जाजिम अच्छा खासा वक्त हॉस्पिटल को देख के आया था और अब बुरी तरह थक गया था। नॉन स्टॉप उसने 16 घंटे से ऊपर हॉस्पिटल में मरीजों को टाइम दिया था कि खाना भी स्किप कर गया था और अब भूख और थकन एक साथ उस पर हमला आवर हुए थे। बेटा, आज काफी लेट हो गए। ना आप पहुंचे घर, ना ही सिनान। उसे कॉल कर रही हूँ, वो भी कॉल रिसीव नहीं कर रहा। मिसिस शाह काफी परेशान लगी। अरे मम्मा, परेशान क्यों होती हैं? होगा अपने दोस्तों में, पता तो है आपको। जाजिम ने कलाई पे बंधी घड़ी पे वक्त देखते गहरा सांस भरते कहा। फिर भी इतनी लापरवाही तो कभी नहीं की। कॉल पिक कर लेता है, बात कर लेता है। आज तो बिल्कुल ही बात नहीं की। मिसिस शाह अभी भी परेशान थी। अच्छा, फिक्र न करे, मैं पता करता हूँ। इतनी लापरवाही तो वो वाकई नहीं बरतता। मैं खाना लगवाती हूँ, आप फ्रेश हो जाओ मेरी जान। मिसिस शाह ने उसके माथे पे बिखरे सिल्की ब्लैक बालों को धीरे से पीछे किया तो वो मुस्कुरा दिया। वो कमरे की जानिब बढ़ा के अचानक उसे ज़ैनब के रूम से चिल्लाने की आवाज आई। वो फौरन उसके कमरे की तरफ लपका। जैसे ही दरवाजे को खोला, वो भी दरवाजा उसी पल खोले एकदम ही बाहर निकली। दोनों एक दूसरे से आज फिर टकरा गए थे। इस बार बौखलाने और संभालने के बावजूद जाजिम ने उसे फौरन थामा, लेकिन फिर भी वो संभाल न पाया और पीछे जा गिरा। ज़ैनब उसके ऊपर गिरी थी, जबकि उसके लब सीधा जाजिम के गाल से टकराए थे। वो अपने दोनों बाजू को उसके गिर्द लपेटे उसे अपने हसार में लिए हुए था, जबकि उसके यूं अचानक खुद पे गिरने से वो उसके निस्वाने वजूद को खुद से चाह के भी दूर नहीं कर पाया था। अगले ही पल वो झटके से पीछे हटे। अपने पिंक लिपस्टिक का निशान उसके बियर्ड से ऊपर गाल पे देखते वो बुरी तरह सटपटाए कि उसके ऊपर से उठने के बजाय उसके गाल पूंछने लगी। जाजिम ने दांत पे दांत जमाए उसे देखते दोनों कंधों से थामे पीछे की तरफ करते उठाया और खुद भी उठा। क्या बदतमीजी है, हर वक्त हवा के घोड़े पे सवार रहती हो। मसला क्या है तुम्हारा? वो माथे पे बल डाले पूछ रहा था। वो कमरे में मैं क्या मैं लगाई है बकरी की तरह? सुकून से क्यों नहीं रहती? जाजिम को उसका हकलाना सख्त नागवार गुजरा था। क्या हुआ बेटा, क्यों गुस्सा कर रही हैं? मिसेस शाह आवाजें सुनते उन तक आई। ममानी जान। ज़ैनब आगे बढ़ के उनके गले से जा लगी। बस शुरू हो गया इसका ड्रामा। वो सर झटकता वापस अपने कमरे की जाने बढ़ा और मोबाइल पॉकेट से निकालता सिनान को कॉल मिलाने लगा। ममानी जान, वो कमरे में बिस्तर पे इतना बड़ा बिच्छू है,
सोने के लिए लेटी तो वो मेरे पाँव से रेंगता ऊपर आया। मैं डर गई, देखा तो इतना बड़ा काले रंग का। वो उसकी बात सुनता उन्हीं कदमों पर पलटा था। कहाँ है? अब की बार वो फिक्रमंदी से पूछता। उसके कमरे में दाखिल हुआ और उसका पूरा बिस्तर उठा के सारा बखेर दिया और फिर बिच्छू मिलते उसे मार फेंका। ओ खुदाया, ये काला बिच्छू, ये आया कहाँ से? मिसेस शाह ने जैनब को फिर से गले से लगा लिया। अगर वो जैनब को काट जाता तो? इस सोच पे वो झरझरी लेती रह गई। जैनी बेटा, आज अब मेरे रूम में सो जा, कल मैं पूरे घर स्प्रे करवाती हूँ। वो फिक्रमंदी और मोहब्बत से बोली तो वो सहमी हुई उनके साथ उनके रूम में चले गई, जबकि जाज़े मुसलसल सिनान को कॉल्स किया जा रहा था और वो आज वाकई उसकी भी कॉल रिसीव नहीं कर रहा था। तुम्हें 10 लाख मिल जाएंगे, लेकिन तुम्हें अपने आप की, अपनी जात की कुर्बानी देनी होगी। वो सफाकियत से बोला। अपने बाबा को बचाने के लिए मैं कुछ भी कर गुजरूंगी। वो अपने आंसू पोंछते बोली। तो ठीक है, एक रात गुजारनी होगी। एक शख्स जो नशे की हालत में होगा, अपना आप उसे सौंपना होगा। नशे की हालत में? वो क्या करेगा मेरे साथ? शीजा ने घबराकर उसे देखा। कुछ नहीं सिवाय मोहब्बत के, क्योंकि वो मोहब्बत का डसा हुआ है। तुमने उसे बस अपने आप से रुझाना है, ताकि जब वो होश में आए तो उसे पता चले कि उसने एक जीती जागती लड़की के साथ क्या कर दिया। इस सब से आपको क्या फायदा होगा? वो उलझी। ये तुम्हारे सोचने की बात नहीं। तुम्हें जितना कहा है उतना करो। 10 लाख तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। वो सर लहजे में बोलता खड़ा हुआ। अगर इनकार करना चाहो तो कर सकती हो। मेरे पास ऑप्शंस बहुत हैं, लेकिन तुम्हें 10 लाख देने वाला कोई नहीं होगा। वो उसके बाबा का बॉस था और वो उससे मदद मांगने आई थी, लेकिन उसने मदद के बदले ये काम करने को कहा और फिर शीजा ने उसकी बात मान ली। अपनी अना, अपना गरूर, अपना तकब्बुर, अपनी निस्वानियत खो दी। सुबह तलुए आफताब का वक्त था और नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। अपने बाप के इलाज के लिए उसने अपनी जात का सौदा किया था। आंसू टूट के तकिए में जज्ब हो रहे थे। जिस्म बुरी तरह टूट रहा था। उसने उठना चाहा, लेकिन उससे उठा न गया। पहलू में सोया शख्स शर्टलेस था। वो उसे बिल्कुल नहीं जानती थी, लेकिन उस शख्स को वो बिना किसी रिश्ते के अपना आप सौंप गई थी। एक अम्मा हवा ने अपना आप गंवाया था उन मर्दों के मुआशरे में। वो सिसकती हुई उठे, खुद को समेटना चाहा कि सिनान की आंख खुली। उसने करवट लेते शीजा को अपने हसार में ले लिया। उस पल शीजा का सांस ही हलक में अटक गया। दिल की रफ्तार मामूल से हटी। सिनान ने हैरत से आंखें वाकिए उसे न समझी से देखा। कुछ पल तो होश में आते लग गए। इससे पहले कि वो उससे परे झटकता, एकदम दरवाजा धाड़ की आवाज से खुला था और मीडिया के कुछ लोग कैमरा उठाए अंदर दाखिल हुए। मशहूर डॉक्टर जाजिम शाह के छोटे भाई इस वक्त एक गैर लड़की के साथ नामुनासिब हालत में। कौन है ये लड़की और क्या ताल्लुक है आपका इसके साथ? उस सब सिचुएशन को देखते जहां सिनान गड़बड़ाया था, वहीं शिजा भी बुरी तरह पजल होती सिनान के पीछे छुपती हिचकियां भरने लगी। उसे तो बिल्कुल अंदाजा न था कि उसके साथ ये सब भी हो जाएगा। वो तो बस अपना आप एक रात का सौदा करती 10 लाख लेती यहां से जाने वाली थी। ये सब अचानक कैसे हो गया? क्या बेहूदगी है? आपको अंदर किसने आने दिया? सिक्योरिटी! सिनान एकदम होश में आता सिचुएशन संभालने की कोशिश करता अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, जबकि उठने से पहले उस लड़की को मुकम्मल कंफर्टर में ढांप दिया कि उसके वजूद का एक जरा भी दिखाई नहीं दे रहा था। बेहूदगी हम कर रहे हैं या आप? खुद को देखिए और इस लड़की को। क्या कर रहे थे आप इसके साथ रात भर? अब की बार एंकर ने चीखते हुए सवाल किया ताकि मामला मैंने खेज बना सके। बंद करो सब बकवास। खबरदार जो कुछ भी गलत झांपने की कोशिश भी की, निकलो यहां से फौरन। वो धाड़ा था, जबकि क्लिक्स पे क्लिक्स की आवाज से सिनान बुरी तरह मुश्तिल होता, फिर भी उन सबको धक्का देते बाहर निकाल रहा था। वो उन सबको क्या जवाब देता, जबकि पहले वो खुद तो समझ लेता। आपके नाजायज ताल्लुकात हैं एक नाचने वाली फाहिशा औरत के साथ। एक शख्स ने हद ही तोड़ दी। अपनी बकवास बंद करो वरना मुंह तोड़ दूंगा। बीवी है वो मेरी, समझे तुम? दफा हो जाओ यहां से। अब वो मजीद उन्हें धक्के देता बाहर निकालता दरवाजा अंदर से लॉक कर गया। अपने घने बालों में हाथ फेरता वो उस कामते वजूद की जाने बढ़ा जिसने एक रात में अपनी और उसकी दोनों की इज्जत को रोन दिया था। वो गुस्से से उसकी जाने बढ़ता उसे कंफर्टर को हटा गया। उसका बिखरा वजूद देखता एक पल को वो अपने दांत पे दांत जमा गया। वो बुरी तरह लर्ज रही थी, जैसे जो कुछ अभी हुआ वो उसे कबूल नहीं कर पा रही थी। खौफ से लर्जे जा रही थी। कौन हो तुम? पास पड़ी जैकेट उसकी तरफ उछाले और रुख फेरा। शीजा ने जल्दी से उसकी जैकेट को अपने जिस्म पे पहना। कौन हो तुम? आंसर में। वो वापस उसकी जाने मुड़ता, उसे बाजू से थामे सख्ती से बोलता अपने मुकाबिल खड़ा कर गया।
اس کو دیکھتے ایک بار پھر وہ سب بھولا تھا. پلیز چھوڑ دے مجھے، جانے دے میرے بابا. بکواس بند کر اور یہ معصومیت کا ڈھونگ کسی اور کے سامنے رچانا. تم نے رات میرے ساتھ گزاری. کیوں؟ جواب دو مجھے. مجھے اچھی طرح یاد ہے میں نشے میں تھا، گھر جا رہا تھا. پھر تم کہاں سے آ گئی؟ وہ جتنا اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کر رہا تھا مسئلہ اتنا ہی الجھ رہا تھا. مجھے بھی بابا کے پاس جانے دے پلیز، وہ میری راہ تک رہے ہوں گے. وہ بے وقوف لڑکے جسے یہ تک پرواہ نہیں تھی کہ وہ اپنے ساتھ کیا کر گئی ہے، اسے اپنے بابا کے پاس جانا تھا. مجھے میرے سوال کا جواب دو. پہلے وہ اسے دونوں بازو سے جکڑ گیا. کتنی نزدیک آئی ہو میرے؟ اس کے سوال پہ شیزا کے رونگٹے کھڑے ہو گئے. کیا ہر حد پار کر دی؟ مجھے کچھ یاد نہیں، میں ہوش میں نہیں تھا. جامٹ بتاؤ مجھے کس حد تک ہم قریب آئے؟ جسٹ ٹیل می. وہ جیسے پاگل ہونے کو تھا. ہر حد پار کرتی. وہ ٹوٹے لفظوں میں بولتی اسے پتھر کا کر گئی. تم جانتی بھی ہو کیا کہہ رہی ہو تم؟ پورا میڈیا ہمیں کور کر رہا تھا. مینز یہ سب سوچی سمجھی پلاننگ تھی؟ کس کے کہنے پہ آئی ہو یہاں؟ سنان فوراً بات کی تہہ تک پہنچ گیا تھا، جبکہ سامنے کھڑی لڑکی ایج میں بہت چھوٹی لگ رہی تھی اور سنان کے ڈر کے مارے اس سے اس کی ایج بھی نہیں پوچھ رہا تھا کہ اگر وہ 18 کی نہ ہوئی تو. پلیز آپ ہمیں جانے دیں. وہ ہاتھ جوڑے رو دی. مجھے سب سچ سچ بتاؤ کہ اس کے کہنے میں تم نے اپنا آپ یوں بے مول کیا. وہ اس سے سخت باز پر انداز سے بولا تو وہ سہم کے پیچھے ہٹی. کسی کے کہنے پہ بھی نہیں، اچانک سب کچھ ہو گیا. وہ گھبرا رہی تھی. تم ایسے نہیں بولو گی، تمہیں پولیس کے حوالے کروں گا، تم خود بولو گی سب. وہ آگے بڑھتا ٹیبل سے اپنا موبائل اٹھانے لگا جو آف تھا. اسے آن کیا. نہیں پولیس کو نہ بتانا. وہ مجھے پیسوں کی ضرورت تھی، بابا کا علاج کرانا تھا. ڈاکٹر نے 10 لاکھ مانگے تھے، اس لیے. واٹ؟ وہ اس کی جانب حیرت سے دیکھنے لگا. تم نے پیسوں کی خاطر خود کو بیچ دیا؟ اس کے الفاظ نے شیزا کو عرش سے فرش پہ پھینک دیا. وہ جو 5 سال کی عمر سے ہی خود کو چھپاتی آئی تھی، 10 سال کی عمر سے نکاح بھی کرنا شروع کر دیا تھا، آج 18 کے ہوتے ہی اپنا آپ سب کچھ نچھاور کر دیا. نہیں، پیسوں کی خاطر نہیں، بابا کی خاطر. وہ سسکتے ہوئے بولی. میرے لیے بابا کے علاوہ دنیا میں کوئی نہیں. اگر انہیں کچھ ہو گیا تو میں مر جاؤں گی. وہ چہرہ چھپاتے رو دی. سنان اس کے آنسو دیکھتا پگھل رہا تھا. کیا پہلی بار یہ سب کیا؟ وہ نہ جانے کیوں اس کے لیے اس قدر سوچنے لگا تھا. وہ آنسو پوंچھتے اس بات میں سر ہلا گئی. نام بتاؤ اس کا جس نے تمہیں یہ سب. راہیل سر. اس کے لبوں سے نکلنے والا نام سنان کے لیے انجان نہیں تھا. موبائل پہ آتی کال نے جازم کی نیند میں خلل ڈالا تھا. وہ اٹھا اور کال ریسیو کی. تھوڑی دیر پہلے ہی تو وہ فجر پڑھ کے سویا تھا. رات کو بھی سنان کے نمبر پہ کالز کرتا رہا لیکن اس کا نمبر بند آتا رہا. کال کرتا کرتا کب تھکن سے چور وہ سو گیا اسے پتہ ہی نہ چلا، جبکہ اب اسے ہلکا ہلکا بخار بھی تھا. ہلو. اپنے دوست اشر کی کال دیکھتا وہ چونکا. اتنی صبح صبح تو وہ کال نہیں کرتا. جازم یہ سب کیا ہے؟ سنان نے کس لڑکی کے ساتھ رات گزاری ہے؟ کیا واقعی وہ اس کے نکاح میں ہے یا جھوٹ بول رہا ہے؟ کیا بکواس کر رہے ہو؟ کون سی لڑکی، کون سا نکاح؟ وہ ایک دم اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا. یار بکواس کیا، پورا سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے اور تمہارے نام سے ہی تو وہ پہچانا جا رہا ہے. ہوٹل کے کمرے میں کسی لڑکی کے ساتھ برہنہ حالت میں. شٹ اپ. ایسا کچھ نہیں، میرا بھائی ایسا کچھ کر ہی نہیں سکتا. وہ غصے سے کال کٹ گیا اور سوشل میڈیا کھنگالنے لگا اور کچھ ہی دیر میں اس کے مان کا بت ٹوٹ کے چکنا چور ہوا. اس کا اپنا سگا بھائی اس وقت ایک ہوٹل کے کمرے میں موجود ایک غیر لڑکی کے ساتھ کوئی اور نہیں، سنان ہی تھا. جازم کا دماغ معاف ہونے لگا. سوشل میڈیا میں ہر جگہ ایک بات گردش کر رہی تھی. ڈاکٹر جازم کا بھائی رنگے ہاتھوں ہوٹل کے کمرے میں پکڑا گیا. اس نے سنان کو کال ملائی. اس بار کال جا رہی تھی، دوسری طرف وہ گاڑی ڈرائیو کرتا گھر پہ آ رہا تھا. پیسنجر سیٹ پہ بیٹھی وہ نکھری سی چھوٹی سی لڑکی اس وقت چہرہ نقاب میں چھپائے ہوئے تھی، جبکہ اس کی نیلی آنکھوں سے آنسو کے تاروں کی صورت بہتے اس کے حجاب میں جذب ہو رہے تھے. ساری حقیقت کا خلاصہ کھل گیا تھا. راہیل نے یہ سب کیوں کیا وہ جان گیا تھا، لیکن اس سب کے باوجود جو نقصان وہ انجانے میں نشے کی حالت میں جو کچھ کر چکا اس کا خمیازہ بھی تو بھگتنا تھا. وہ اس لڑکی کو ایسے نہیں چھوڑ سکتا تھا. وہ دل ہی دل میں نادم تھا. کتنے نشے میں دھت ہو گیا کہ ایک نازک وجود کو رون ڈالا. وہ اللہ سے معافی مانگ رہا تھا اور توبہ کر رہا تھا کہ آئندہ کبھی حرام مشروب کو ہاتھ نہیں لگائے گا، لیکن وہ پینا ہی نہیں چاہتا تھا. راہیل نے زبردستی اسے نہ صرف پلائی
بلکہ ایک لڑکی کو بھی اس کے ساتھ کمرے میں اکیلا چھوڑ دیا۔ وہ غصے سے اسٹیئرنگ پہ مکہ مار گیا کہ شیزا کی چیخ نکلے۔ وہ اسے بس گھور کے رہ گیا۔ نہ جانے مما کیا سوچیں گی میرے بارے میں، بھائی تو مجھ پہ ہاتھ بھی اٹھا لیں گی شاید۔ وہ موبائل پہ آتے جازم کی کال کو دیکھتا لب بھیج گیا۔ کچھ دیر بعد گاڑی شاہ ہاؤس میں انٹر ہوئی۔ سامنے اس کے اپنے کھڑے تھے اور وہ ایک انجان لڑکی کا ہاتھ تھامے اندر داخل ہوا۔ جازم جو اب تک ان سب باتوں کو جھٹلاتا آیا تھا، اپنے سامنے سنان کو ایک لڑکی کے ساتھ اندر آتا دیکھ کے وہ غصے سے پاگل ہونے کو تھا۔ آگے بڑھتے بنا ایک لفظ کہے وہ سنان کے چہرے پہ تھپڑ مار گیا۔ سنان نے اپنی مٹھیاں سختی سے بھینچی۔ اسے جازم سے اسی قسم کے رویے کی توقع تھی۔ ظاہری بات تھی اس وقت اسے سوشل میڈیا پہ جس طرح گندا کیا جا رہا تھا سب کچھ اس کے خلاف ہی تھا۔ وہ سر جھکائے کھڑا رہا۔ مسز شاہ نے دکھی نگاہوں سے بیٹے کو دیکھا۔ ان کی نگاہوں میں مان ٹوٹنے کا درد تھا۔ مما، نام مت لو سنی میرا، مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے بیٹے ہو، کیسے کر لیا یہ سب؟ وہ رو دی۔ مما، بھائی ایک بار مجھے کچھ کہنے کا موقع تو دے۔ وہ بے بس ہوا۔ اب بھی کچھ کہنے کو باقی ہے؟ تم اس لڑکی کو اٹھا کے گھر لے آئے، شرم نام کی کوئی چیز ہے تم میں یا نہیں؟ جازم کا بس نہیں چل رہا تھا، اسے دو اور رکھ کے لگائے، جبکہ دور کھڑی زینب کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ سنان سے اسے یہ امید بالکل نہیں تھی۔ اس سب کی وجہ بھی آپ ہیں بھائی۔ بالآخر وہ بول ہی دیا۔ کیا مطلب؟ اور پھر جو کچھ اس نے جازم کو بتایا اس کے بعد تو وہ بالکل چپ سا ہو گیا۔ اس سب کی وجہ تم خود ہو سنی۔ کس نے کہا تھا کہ حرام مشروب کو حلق سے نیچے اتارو اور گم ہو جاؤ؟ اتنا نشہ کی صحیح حالت کا اندازہ ہی ختم ہو جائے۔ راہیل چاہتا تو جازم سے خود بدلہ لے سکتا تھا نا۔ مسز شاہ کی بات پہ وہ ماں کو دیکھنے لگا، لیکن نہیں لے سکا۔ کیوں؟ کیونکہ جازم کے مقابلے میں تم آسان ہدف تھے۔ تم سے کچھ بھی کروانا اس کے لیے آسان تھا۔ وہ تمہارے ذریعے ہمیں برباد کر گیا ہے۔ میں راہیل کو چھوڑوں گا نہیں، برباد کر دوں گا۔ اچانک سے جازم کے اندر ڈھیروں غصہ بھر گیا۔ ہمیں کسی سے کوئی دشمنی نہیں لینی شاہ، ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کی ضرورت ہے۔ جو کچھ اس نے کیا اسے سدھار دو۔ اس معصوم بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے جو کہ مجھے سکون نہیں لینے دے رہی۔ مجھے سانس نہیں آ رہا جازم، میرا بیٹا اتنی نیچ حرکت کر سکتا ہے؟ وہ رو دی۔ اپنے سینے کو مسلتے وہ بمشکل سانس لے رہی تھی۔ خدا کا واسطہ مما، ایسا مت کہے، مجھے جان سے مار دے مما۔ وہ اپنی ماں کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ جازم نکاح خواہ کا بندوبست کرو، ابھی اسی وقت اس کا اس لڑکی سے نکاح ہوگا، انہوں نے قطعی انداز میں کہا۔ سنان کی گردن جھک گئی۔ وہ جواباً کچھ بول نہ سکا۔ وہ خود بھی یہی چاہتا تھا، انجانے میں ہی صحیح، لیکن وہ ایک معصوم لڑکی کی عزت کو تار تار کر چکا تھا۔ کچھ ہی دیر میں جازم نے سارا انتظام مکمل کر لیا۔ میں کیسے نکاح کر سکتی ہوں؟ میرے بابا یہاں نہیں ہیں۔ شیزا منمنائی۔ بابا کی بچی، رات کو یہ سوچ نہیں آئی جب تمہارے بابا کو پتہ چلے گا تب کیا ہوگا؟ سنان نے دانت پیستے اسے دیکھتے کہا تو وہ سر جھکا گئی۔ تم باہر چلو، میں دیکھتا ہوں۔ جازم نے اسے باہر لاؤنج میں بھیجا اور خود ماں کی جانب مڑا تو انہوں نے اسے آنکھوں ہی آنکھوں میں تسلی دی، اور ان کے جانے کے بعد مسز شاہ نے شیزا کو نکاح کے لیے منا لیا، اور نکاح ہوتے ہی مسز شاہ نے سکھ کا سانس لیا جیسے ایک بہت بڑا بوجھ سے رکھ گیا ہو۔ اور سب کے دوران زینب خاموش تماشائی بنی رہی۔ جازم، میں چاہتی ہوں ایک نکاح اور ہو جائے۔ اچانک ان کی بات پہ سنان سمیت وہ خود بھی چونکا۔ مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ آپ کا اور زینی کا نکاح؟ وہ بھی آج جیسے سارے فیصلے لے کر بیٹھی تھی۔ مما، یوں اچانک؟ جازم گڑبڑا گیا۔ سب کچھ اچانک ہی ہوتا ہے جازم گڑبڑا گیا۔ جو کچھ آج ہوا اس کے بعد اب مجھ میں مزید کچھ برا سہنے کی ہمت نہیں۔ بس آپ کا اور زینی کا نکاح آج ہی ہوگا، ابھی اسی وقت، میرا یہی حکم ہے۔ وہ اپنی بات کہتے جازم کو چپ کرا گئے۔ جازم نے ایک نگاہ بالکل خاموش کھڑی زینب کو دیکھا اور اپنی اور اس کے نکاح کا بندوبست کرنے لگا، جبکہ وہ اپنے ایک دوست کے ذریعے میڈیا کو اپنے گھر کی طرف بلا چکا تھا تاکہ بروقت سنان کے نکاح کو اناؤنس کر کے اس کے خلاف ہو رہے پروپیگنڈے کو روک سکے۔ ایسے میں اس کی مما کی نئی خواہش نے اسے کچھ پل کو سٹک کر دیا، پر سامنے جازم ہو اور وہ ان کی خواہش کو ٹال دے، ناممکن۔ اور اگلے چند لمحوں میں وہ زینب کو اپنی زوجیت میں لے چکا تھا۔ مسز شاہ کے چہرے پہ سکون دیکھنے والا تھا۔ جازم نے بے اختیار آگے ہوتے ان کے ماتھے پہ لب رکھے تو وہ آسودہ سا مسکرا دی۔ اس کے موبائل پہ کامران کی کال آنے لگی۔ میڈیا اس کے گھر کے باہر جمع ہو چکا تھا۔ اب وقت تھا کہ راہیل کی گئی حرکت کا جواب دیا جاتا۔ جازم نے ایک نظر سنان کو دیکھا جس کی نگاہیں ابھی بھی جھکی ہوئی تھیں، اور خود باہر نکلا۔ ڈاکٹر جازم، آپ کا بھائی ہوٹل میں؟ میرا بھائی ہوٹل میں اپنی بیوی کے ساتھ تھا۔
اسپیشل ٹائم سپینڈ کرنے. آپ لوگ وہاں پہنچ کے وہ اسپیشل مومنٹ برباد کر چکے ہیں. کچھ شرم ہے آپ لوگوں کو؟ جازم نے اس اینکر کی بات کاٹتے اپنا غصہ دباتے کہا. سر لیکن یہ تو وہاں. وہ سٹپٹا گئی. جازم نے سنان کا ہاتھ تھاما. کیا وہاں؟ خبردار جو میرے بھائی کے کردار پہ بھی ایچڑ اچھالا تو آپ پہ مان دہانی کا دھوئی ہو سکتا ہے، اور جس کے کہنے پہ آپ یہ سب کر رہے ہیں اسے بھی اس کا جلد حساب دینا ہوگا. یاد رکھیے گا. اور آئندہ اگر کسی نے جازم شاہ کے خاندان کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی دیکھا تو جازم شاہ وہ آنکھیں نوچ لے گا. اب آپ سب جا سکتے ہیں. وہ غصیلے لہجے میں بات کرتا انہیں باہر کا راستہ دکھا چکا تھا. جازم کے غصے اور اس کے کہے لفظوں سے وہاں موجود سبھی میڈیا چوکنا ہوا اور فوراً خبروں کا رخ بدلا. بھائی، سنان نے جازم کو پکارا تو ماتھے پہ بل ڈالے اسے دیکھنے لگا. میں نے ابھی تمہاری حرکت کو معاف نہیں کیا، اس لیے ابھی کوئی بات نہیں. جاؤ اور جا کے شیزا کے والد کا پتہ کرو. اب وہ تمہاری ذمہ داری ہے. امید کرتا ہوں اس ذمہ داری کو بخوبی اور خوش اسلوبی سے نبھاؤ گے. وہ ٹھہرے انداز میں بولتا اندر بڑھ گیا جبکہ سنان وہیں کھڑا رہ گیا. کچھ دن بعد سب معمول پہ آنے لگا. سنان نے شیزا کے والد کی ساری ذمہ داری اٹھا لی تھی. وہ زیادہ تر ان کے ساتھ ہاسپٹل ہی رہتا، گھر بھی نہیں جاتا تھا. ماں اور بھائی سے نظریں ملانے کے قابل نہیں سمجھتا تھا خود کو. وہیں دوسری طرف شیزا کو اس شخص کے حسن و سلوک کی وجہ سے اس سے محبت ہونے لگی تھی. وہ اچھے خاندان سے تعلق رکھتا تھا. یہ بات وہ دل سے تسلیم کرتی تھی اور خوش تھی کہ سنان نے بھلے اس کے ساتھ نشے میں غلط کیا جس کی زیادہ وجہ وہ خود ہی تھی. اس کے باوجود اس نے دوبارہ اس سے اس بارے میں نہیں جتایا تھا بلکہ بالکل دوستانہ انداز اپنا لیا تھا. جتنی دیر وہ ہاسپٹل میں رہتی وہ اس کی طرف سے بھی مکمل دھیان رکھتا. بس ناراض تھا خود سے. جائے نماز پہ کھڑے ہو کر 5 وقت وہ اپنے اللہ سے معافی مانگتا تھا. وہ یکسر بدل گیا تھا. وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس ایک گناہ کی پاداش میں قیامت کے دن اس کی پکڑ ہو جائے. وہ مضبوط بننا چاہتا تھا لیکن اسے مضبوط بننے کے لیے ماں اور بھائی کا بھی سہارا چاہیے تھا. اور زینب اچانک اس کے دماغ میں وہ معصوم چلی آئی تو وہ اس کا خیال فوراً جھٹک گیا. اب وہ اس کے لیے خوبصورت خواب بن کے رہ گئی تھی. اس سے رشتہ بدل گیا تھا تو احساسات اور جذبات بھی بدل چکے تھے. وہ اتنی معصوم اور پاکیزہ ہے. وہ بھائی جس انسان کو ہی ڈیزرو کرتی ہے. اس نے ہاسپٹل کے بینچ پہ بیٹھے جیسے خود کو سمجھایا. تبھی کندھے پہ دباؤ محسوس کیا تو سر اٹھا کے دیکھا جازم کھڑا تھا. وہ فوراً اٹھا اور بھائی کو دیکھنے لگا. گھر کیوں نہیں آ رہے اتنے دن سے؟ جانتے ہو مما کتنا یاد کر رہی ہیں؟ اس نے ڈانٹنے والے انداز میں کہا. مما نے معاف کر دیا؟ وہ معصوم بچوں کی طرح بولا تو جازم مسکرا دیا. جس دن نکاح کر کے اپنا رشتہ حلال کیا تھا اسی دن معاف کر دیا تھا پاگل. وہ اسے کھینچ کے اپنے سینے سے لگا گیا تو سنان کو بھائی کے سینے سے لگی اپنے روح میں ایک سکون سا اترتا محسوس ہوا. شیزا کے والد کیسے ہیں؟ ہارٹ سرجری کا کہا ہے ڈاکٹر نے. 2 دن تک آپریٹ ہوگا. وہ نم آنکھوں سے بتا رہا تھا. ٹھیک ہے، میں سب دیکھ لوں گا. تم شیزا کو لے کے گھر جاؤ. مما انتظار کر رہی ہیں تمہارا. چلو جاؤ. شاباش. وہ اسے شیزا کے ساتھ گھر بھیج کے خود مسٹر اسد کے بارے میں ڈاکٹر سے معلومات لینے لگا. جازم شام گئے گھر لوٹا تھا. سامنے ہی لاؤنج میں وہ ماں کی گود میں سر رکھے کارپٹ پہ بیٹھا تھا. مسز شاہ کی آنکھوں میں آنسو تھے تو چہرے پہ ایک مسکان بھی تھی. وہ اپنے دونوں بیٹوں کے لیے بے حد جنونی تھی. ان دنوں جو اذیت جازم اور اس کے گھر والوں نے کاٹی اس کا حساب بھی جازم راحیل سے لے چکا تھا. راحیل ماریا کا بھائی تھا. جازم نے ماریا کو ٹھکرایا تھا اور اس کا بدلہ وہ ڈائریکٹ جازم سے نہ لے سکا تو اس کے خاندان کو برباد کرنے کے لیے وہ سنان سے دوستی بڑھاتا اسے آسان ہدف کے طور پر یوز کر کے وہ جازم سے بدلہ لینے والا تھا پر لے نہ سکا. ماریا کے دل دکھانے کی وجہ سے راحیل نے یہ قدم اٹھایا جو اللہ نے اس کے حق میں موڑ دیا. جازم انہیں دیکھتا آسودہ سے اپنے روم کی جانب بڑھا کہ اچانک ہی زینب راستے میں آ گئی تو وہ رک گیا. اس حسین دوشیزہ کو سر سے پیر تک پورے استحقاق سے دیکھا تو ایک لمحے کو وہ یوں سامنے آ جانے سے سٹپٹا گئی. وہ آپ سے کچھ بات کرنی تھی. وہ انگلیاں مڑوڑتے پلکیں جھکائے بولتی بہت پیاری لگ رہی تھی. جی بولے. جازم نے سینے پہ ہاتھ باندھے پیار سے دیکھتے کہا. آپ مجھ سے خفا ہیں؟ نہیں تو ایسا کیوں سوچا؟ ممانی جان نے زبردستی آپ کا نکاح مجھ سے. وہ منمناتے بولے. تم سے کس نے کہا زبردستی نکاح ہوا ہے؟ آپ بات نہیں نہ کرتے پہلے جیسے. وہ صاف گو لڑکی صاف دل سے اسے اپنے دل کا ہاتھ بتا رہی تھی. تمہارا دل کرتا ہے میں تم سے بات کیا کروں. اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اچانک ہی خود سے قریب تر کر گیا کہ زینب کی سانس سے رکی. بات کا کہا ہے آپ تو قریب. زینب نے ہکلاتے کہا. بات کرنے کے لیے قریب ہی آنا پڑے گا. اب میرے نکاح میں ہو تو اتنا حق تو بنتا ہی ہے.
وہ اسے مخمور نگاہوں سے دیکھ کر شرمانے پہ مجبور کر گیا۔ 1 ہفتے بعد ہی جازم کی خواہش پہ مسز شاہ نے زینب کی رخصتی دے دی۔ ساتھ میں سنان اور شزا کا ولیمہ بھی ادا کر دیا گیا۔ شزا کے والد کا آپریٹ بھی کامیاب رہا۔ الغرض چین اب راوی ہی راوی لکھ رہا تھا۔ سنان روم میں آیا تو وہ چھوٹی سی لڑکی آئینے کے سامنے بیٹھی اپنی کلائی میں پہنے گجروں سے کھیل رہی تھی۔ سنان کو پاس آتا دیکھ کر وہ جھٹ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ دونوں کی نظروں کا پل میں تصادم ہوا۔ سنان نے اس کی دونوں کلائیاں تھامی اور پیار سے اسے دیکھتے اس کے ماتھے پہ لب رکھے۔ شزا، اس رات میں جو کچھ بھی ہوا مجھے یاد نہیں، میں پھر بھی اس پہ شرمندہ ہوں۔ سب سے معافی مانگ لی، اپنے رب سے بھی، لیکن تم سے اب تک نہ مانگ سکا۔ ایم سوری۔ وہ اس کے ماتھے پہ لب رکھے اسے معتبر کر رہا تھا۔ بدلے میں شزا نے بھی اس کے ماتھے پہ لب رکھ دیے۔ ایم سوری ٹو۔ اس سب کی میں بھی ذمہ دار تھی۔ وہ سر جھکا اپنے جرم کا اعتراف کر رہی تھی۔ اللہ ہمیں معاف فرمائے اور ہماری توبہ قبول فرمائے۔ وہ دل سے بولتا اسے سینے سے لگا گیا۔ آمین۔ وہ بھی آنکھیں موندے دل سے بولی۔ یہ بہت پیارا ہے۔ جازم نے اس کی کلائی تھامے خوبصورت ڈائمنڈ بریسلٹ اس کی کلائی میں پہنایا تو زینب بے انتہا خوش ہوئی۔ تمہارا شوہر بھی بہت پیارا ہے۔ لڑکیوں کی ایک دنیا دیوانی ہے ڈاکٹر جازم کی۔ وہ ذرا سے پیچھے ہوتا تکیے کا سہارا لیتے نیم دراز ہوتا اس کے سجے سنورے روپ کو نہار رہا تھا۔ دلہن کے روپ میں وہ قیامت خیز حسن لیے ڈاکٹر جازم کو چاروں خانے چت کر چکی تھی۔ جازم نے ایک دم سے اس کا ہاتھ تھامے اسے اپنی طرف کھینچا تو وہ سیدھی اس کے سینے پہ جا گری۔ زینب کی پلکیں لرزیں۔ میں نہیں جانتا زینب، مجھ سے نکاح سے پہلے تمہارے دل میں تھا یا نہیں، لیکن اتنا جانتا ہوں اب تمہارے لیے صرف میں ہی میں ہوں۔ وہ اس کے گال پہ لب رکھتا مخمور لہجے میں بولا تو وہ شرما کے اس کے سینے میں چہرہ چھپا گئی۔